अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड में मौजूद फकर में खुशामदीद। परवेज इलाही तो गए, परवेज इलाही का तो बचना बहुत ही ज्यादा नामुमकिन हो गया और खुद इमरान खान साहब को भी इस बात का अंदाजा हो गया कि जनाब पंजाब हुकूमत बिल्कुल रेत की तरह जो हाथ से फिसलती चली जा रही है और गवर्नर हाउस लाहौर जो इस वक्त सरगर्मियों का मरकज बना हुआ है, जहां पर पूरे सरार सरगर्मियां जारी हैं, कोई भी लम्हा ऐसा आ सकता है जो परवेज इलाही साहब के ऊपर और इमरान खान साहब की जमात के ऊपर बिजली बनकर गिरे। क्योंकि कल जो पंजाब हाउस था जहां पर इमरान खान साहब सारा दिन मुकीम रहे, वहां पर कुछ अजीबो गरीब किस्म की डेवलपमेंट्स हुई और सबसे हैरान कुन बात 25 अरकान असम्बली की बगावत है जो इमरान खान साहब के सामने खुलकर आ गई है। क्योंकि ये 25 अरकान असम्बली वही हैं जिन्होंने जो अपनी जो लाइन है वो किसी और जगह पर सीधी भी कर ली है और उन्होंने अपना मैसेज इमरान खान साहब तक पहुंचा दिया कि जनाब नॉट पॉसिबल, हम आपके साथ नहीं रह सकते, हमारा आपके साथ गुजारा अब मुमकिन नहीं है, हम जा रहे हैं अब अपने साइयों की तरफ, क्योंकि साइयों ने हमें आपकी तरफ भेजा था, लिहाजा साइयों का हुक्म है और अब हमारा जाना जरूरी है। ये वही 25 अरकान असम्बली हैं जो कल जिन्होंने इमरान खान साहब को एक खामोश पैगाम दिया गैर हाजिर होकर। अब अगर आप तवज्जो करें कि इमरान खान साहब की पंजाब में इस वक्त पार्टी अरकान की तादाद है 176, 10 अरकान मिलते हैं उनको काफली के तो ये बन जाते हैं 186, जिसका मतलब ये है कि वो 184 जो मैजिकल नंबर है पंजाब में अक्सरियत हासिल करने का, उससे सिर्फ 2 वोट ही ज्यादा हैं। अब अगर यहां पर ऐसा कुछ सीन बन जाता है जहां पर गवर्नर पंजाब एक हुक्मनामा जारी करते हैं चौधरी परवेज इलाही साहब को कि जनाब ये मुझे इस बात का जो यकीन की हद तक गुमान है कि जनाब आपके पास पंजाब असम्बली में अक्सरियत नहीं है, आप एतमाद का वोट लें, तो क्या परवेज इलाही साहब एतमाद का वोट ले पाएंगे? क्योंकि ये वो 25 अरकान है जो एक बहुत बड़ा बबल जो बनाया गया है इमरान खान साहब की मकबूलियत का, इमरान खान साहब के जलसों का, इमरान खान साहब की 2/3 अक्सरियत का, ये 25 अरकान ने उसको बाय नहीं किया। वो इस बात पर यकीन नहीं रख रहे कि जनाब इमरान खान साहब के पास वाकईतन ही इस तरह की अक्सरियत हासिल है। क्योंकि अगर ऐसी अक्सरियत हासिल होती, उन्हें अपने फ्यूचर पॉलिटिक्स में कामयाबी का यकीन होता, गुमान होता, तो वो ये कहते कि जनाब ठीक है, कोई ऐसी बात नहीं है, तुसी जो मर्जी कहते रहो, हमने तो अपने हल्की की सियासत करनी है, हम इमरान खान की टिकट पर इलेक्शन लड़ेंगे। अब इसका मतलब ये है कि गवर्नर साहब अगर ये एतमाद का वोट लेने के लिए कह देते हैं इमरान खान साहब को, तो ये 25 अरकान नहायत खूबसूरती के साथ कोई बीमार हो सकता है, किसी को कोरोना हो सकता है, किसी को डेंगू हो सकता है, कोई मसला मसाइल हो सकता है, कोई बैरून मुल्क जा सकता है, कुछ ऐसी सिचुएशन बन सकती है ना कि खामोशी से मतलब माजरत कर ले कि यार मैं नहीं आऊंगा, गैर हाजिर हो जाएं। और अगर ये तमाम लोग गैर हाजिर हो जाएं तो क्या परवेज इलाही साहब की पंजाब के अंदर हुकूमत बरकरार रह सकती है? इसका जवाब है एब्सोल्युटली नॉट, इसके अलावा तो कोई चारा नहीं है। और अगर ऐसा हो जाए और ये हो जाए इमरान खान साहब की तरफ से मुमकिना फाइनल कॉल से पहले, तो क्या इमरान खान साहब के लिए फाइनल कॉल देना आसान हो जाएगा? इसका भी जवाब बड़ा सिंपल है, एब्सोल्युटली नॉट। क्योंकि फिर हकीम सनाउल्लाह साहब जो जिनका टर्म दी है मौलाना फजल रहमान साहब ने कि जनाब जो हकीम साहब हैं इस्लामाबाद में बैठे मुंतज़िर हैं, तो उनके पास तो फिर पंजाब के मुकम्मल तौर पर इख्तियार भी आ जाएगा। फिर वो हकीम साहब ना सिर्फ इस्लामाबाद में इलाज करेंगे बल्कि वो पंजाब में भी इलाज करेंगे। लिहाजा सिचुएशन जो है वो बहुत ही हद तक ख़राब होती जा रही है। पार्लिमानी पार्टी के इजलास की कुछ अंदरूनी कहानी मेरे पास आई है जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। इस इजलास के अंदर 176 अरकान को बुलाया गया था पार्लिमानी पार्टी के, जिसमें से सिर्फ 150 अरकान ने शिरकत की, 26 अरकान गैर हाजिर हुए, बगैर किसी इतला के उन्होंने कोई अपना जो उज़र है वो पेश नहीं किया, वो उनको दावतनामा दिया गया लेकिन वो इस इजलास में शरीक नहीं हुए। अच्छा, ये जो अरकान की गैर हाजिरी है इसके ऊपर इमरान खान साहब ना सिर्फ बरहम हुए हैं बल्कि उन्होंने असलम इकबाल साहब जो इस वक्त वहाँ पर सीनियर वजीर हैं काबीना के भी और जो दीगर क़यादत है पंजाब की, उसके ऊपर इमरान खान साहब ने खासी चढ़ाई की है। और वहाँ पर जो मौजूद अरकान थे यानी 150 के करीब, उन्होंने भी परवेज इलाही साहब पर शदीद किस्म के एतराज़ात किए हैं और उन्होंने इजहार किया इस बात का कि जनाब हम गैर मुतमईन हैं, पंजाब में इस वक्त PTI अरकान लावारिस हैं, जबकि काफली के कौंसलर की सतह के लोगों को भी मुशीर बना लिया गया है। अरकान ने इमरान खान साहब से कहा कि लगता ही नहीं कि पंजाब में तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, सब ख्वार हो गए,
کس کے پاس جائیں؟ اور جس پر عمران خان نے اعتراف کیا اور کہا کہ پنجاب میں قاف لیگ کی حکومت ہے لیکن پی ٹی آئی کو اپنا وجود منوانا پڑے گا، ہمیں مجبوراً حکومت قاف لیگ کو دینا پڑے گی، ہم نے اسلم اقبال کو سینئر وزیر لگا دیا ہے، وہ اب معاملات کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں گے۔ یعنی پنجاب کے اندر خود عمران خان صاحب کی جماعت کے اندر انریسٹ ہے۔ اب اس سارے سینیریو کے اندر عمران خان صاحب نے کیا کرنا ہے؟ عمران خان صاحب نے فائنل کال دینی ہے، انہوں نے لانگ مارچ کرنا ہے، جس کے لیے وہ اپنے بار بار اشارے دے رہے ہیں کہ جناب میں لانگ مارچ کرنا ہے، میں آ رہا ہوں۔ لیکن اگر ایسی صورتحال میں پنجاب ہی ان کے ہاتھ سے نکل جائے، یہاں پر جو کوئی اکثریت نہ لے سکے، یہاں پر اگر گورنر راج نافذ ہو جائے یا یہاں پر پرویز الہی صاحب تحریک وہ جو ہے اعتماد کا ووٹ نہ لے پائیں تو پھر تو پرابلم ہے نا، پھر تو بڑی سیدھی سی پرابلم ہے، اور اس پرابلم سے نکلنے کا کوئی راستہ ابھی عمران خان صاحب کو نظر نہیں آ رہا۔ لہٰذا جو پارٹی کے معاملات ہیں وہ عمران خان صاحب کے ہاتھ سے نکل رہے ہیں، کیونکہ کل ہی انہوں نے اس بات کا بھی اعتراف کیا تھا نا، آپ نے دیکھی ہوں گی وہ خبریں بھی، میں نے بھی اس پہ بھی لاگ کیا کہ جناب انہوں نے برملا اس بات کا اعتراف کیا کہ میری پارٹی کے 5-6 اراکین مجھ سے پوچھے بغیر مجھے بائی پاس کر کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ نہ صرف رابطوں میں ہیں بلکہ ان کو سی وی دے رہے ہیں۔ سی وی دینے کا کیا مطلب ہے کہ اینو کڈو سانو لے کے آؤ، اس کا یہ مطلب ہے نا، اس کے علاوہ تو اور کوئی مطلب نہیں ہے۔ لہٰذا ان کو اس بات کا اگر یہ اندازہ ہے کہ پارٹی کے اندر ہی میرے خلاف ایک گروپ بن رہا ہے، پھر ایک اور گروپ سامنے آ رہا ہے جو اعتماد کا ووٹ لینے کا جب ان کو کہا جائے گا پرویز الہی صاحب کو تو یہ اراکین لاپتہ ہو جائیں گے، تو پھر تو عمران خان صاحب کے لیے ان کے جو پولیٹیکل گیم ہے اس کو آگے بڑھانے کا راستہ مشکل ہے۔ اور اس ساری صورتحال میں عمران خان صاحب کے پاس کیا آپشن بنتا؟ میرے خیال میں ان کے پاس صرف 2 آپشنز بنتے ہیں۔ ایک آپشن ان کے پاس بچتا ہے کہ وہ جتنی دیر بھی ان کے پاس یہاں پر اقتدار ہے پنجاب میں، وہ یہاں پر انی مچا دیں۔ انی مچانے سے مراد یہ ہے کہ یہاں پر مسلم لیگ نون کے لیے وہ ماحول کریٹ کر دیں کہ جو کہتے ہیں ماما بچے نہیں سنبھال رہی ہیں، اس قسم کا ماحول کریٹ کر دیں، اور یہی ان کی یہاں پر ان کی پارٹی کو ایک آکسیجن دینے کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ کیونکہ چودھری پرویز الہی صاحب نے تو گلی تھام پہ پاؤں نہیں رکھنا، انہوں نے تو ایسی جگہ پر نہیں جانا جہاں پر ان کے جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات ہیں وہ پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ پہنچے۔ انہوں نے بڑا بچ کے بٹوین سے ہلکا سا نا ذرا زمین ٹو کر کے ٹرنا ہے، وہ دائیں بائیں نہیں جا سکتے۔ لہٰذا عمران خان صاحب کو اگریسو ایٹیٹیوڈ چاہیے، پرویز الہی صاحب اگریسو ایٹیٹیوڈ اپنانے میں سے قاصر ہے۔ مونس الہی صاحب کا بھی میں نے آپ کو بتایا وہ اپنی درک پہ ہیں، وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہم ایک ایسا پریشر گروپ بنائیں جو فیوچر پالیٹکس کے اندر قاف لیگ کو دوبارہ پنجاب کے اندر مرکزیت دلوا سکے۔ لہٰذا یہاں پر صورتحال ذرا تھوڑی سی خراب ہوتی چل جا رہی ہے۔ دوسرا آپشن عمران خان صاحب کے پاس کیا ہے؟ عمران خان صاحب کے پاس دوسرا آپشن یہ ہے کہ وہ چودھری پرویز الہی صاحب سے کہیں اور پنجاب اسمبلی کو ڈیزالو کر دیں، سیدھا آسانی کہ جناب اسمبلی تحلیل کر دو۔ لیکن یہ معاملہ بھی وہ اس طرف نہیں جائیں گے، کسی بھی صورت نہیں جائیں گے، کیونکہ ان کو وسائل کی ضرورت ہے۔ جناب اگر آپ نے فائنل کال دینی ہے، اگر آپ نے لانگ مارچ کرنا ہے، اگر آپ کو دھرنا کرنا ہے، تو پھر آپ کو کیا چاہیے؟ آپ کو پیسے چاہیے۔ بھائی وہاں پر جو لوگ آئیں گے 20, 25, 30 ہزار جتنے بھی ہوں، تو ان کو 2 وقت کی روٹی دینی ہے کہ نہیں دینی؟ وہ مفت میں آگے وہاں پہ بیٹھیں گے؟ نہیں، ان کو ٹھہرانے کے لیے کوئی ٹینٹ شینٹ لگانے ہیں کہ نہیں لگانے؟ بالکل لگانے ہیں۔ آگے سردی آ رہی ہے، ان کو کمبل کھیس دینے ہیں کہ نہیں دینے؟ ڈیفینیٹلی دینے ہیں۔ لہٰذا یہ ساری کی ساری جو چیزیں ہیں یہ پیسوں کے بل پہ ہوتی ہیں نا۔ اگر عمران خان صاحب کے پاس 2014 کے اندر جب انہوں نے دھرنا دیا تھا، اس وقت اگر ان کے پاس خیبر پختونخوا کی حکومت نہ ہوتی، اگر ان کے پاس اداروں کی طرف سے مکمل سپورٹ نہ ہوتی، اگر ان کے پاس ملک ریاض صاحب کی سپورٹ نہ ہوتی، تو 126 دن کا دھرنا ہونا ممکن ہی نہیں تھا۔ اور دوسرا وہ جو دھرنا تھا، چونکہ میں نے آپ کو کئی مرتبہ بتایا کہ میں خود اس وقت اسلام آباد میں موجود تھا، عمران خان صاحب کے دھرنے کا جو اصل طاقت تھی وہ عمران خان صاحب کا کنٹینر نہیں تھا، بلکہ وہ طاقت تھی طاہر القادری صاحب کے ساتھ جو 10,000 12,000 لوگ آئے تھے، وہ تھی طاقت۔ وہ دن کے ٹائم وہاں پر طاہر القادری صاحب اپنا محفل سے جاتے تھے، شام کو وہ جو لوگ تھے وہ اس طرف رخ کر کے بیٹھ جاتے تھے اور عمران خان صاحب کی جلسہ گاہ بھر جاتی تھی۔ تو اور جیسے ہی طاہر القادری صاحب اٹھ کے گئے، عمران خان صاحب کا دھرنا ختم ہو گیا، فلاپ ہو گیا۔ سب نے خالی کرسیاں دیکھی ہیں، اپنی آنکھوں سے دیکھی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اتنی طویل انویسٹمنٹ کوئی بھی نہیں کر سکتا، اور اس کے لیے انویسٹمنٹ کے لیے کوئی نہ کوئی صوبائی حکومتوں کا ہونا ضروری ہے۔ اور اس وقت عمران خان صاحب کے پاس نہ صرف پنجاب کی حکومت ہے، بلکہ KPK کی حکومت ہے، بلکہ گلگت بلتستان کی حکومت ہے، بلکہ آزاد کشمیر کی حکومت ہے۔ ان کے پاس
इस हवाले से पैसों की कमी नहीं होगी, बेशक इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से बाकी जिस तरह उनको माजी में मदद मिलती थी वो इस वक्त ना मिले, लेकिन सूरत हाल उनके लिए ख़राब है, क्योंकि अगर ये खेस खिंच गया तो फिर उनके पास गेम ख़त्म हो जाएगी। और यही वजह है कि इमरान खान साहब ने यहाँ पर कुछ नई काम डाला है। आपको याद है कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी मियां जावेद लतीफ़ साहब ने, और मियां जावेद लतीफ़ साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर इमरान खान साहब के हवाले से कुछ वीडियो क्लिप्स चलाए गए थे, जिसका उन्वान था कि आप ऐसा वज़ीर आज़म मुंतखब करोगे जो मुसलमान ही नहीं। उसके ऊपर मैंने भी वीडियो भी की थी। अब उनकी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को चूँकि पाकिस्तान टेलीविज़न के ऊपर बराह रास्त नशर किया गया था, उनको उस कॉन्टेंट को भी बराह रास्त नशर किया गया था कि क्या आप ऐसे शख्स को वज़ीर आज़म मुंतखब करेंगे जो मुसलमान ही नहीं। उसके ऊपर मियां जावेद लतीफ़ और वफाकी वज़ीर मरियम औरंगज़ेब के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है लाहौर में। लाहौर के थाना ग्रीन टाउन है, जहां पर जो इस वक्त भी वफाकी वज़ीर हैं, वैसे जावेद लतीफ़ साहब महकमा नहीं है उनके पास लेकिन वफाकी वज़ीर हैं, उनके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है ग्रीन टाउन में। और उनके ख़िलाफ़ जामिया मस्जिद आयशा सिद्दीकिया बागड़ियाँ के जो ख़तीब हैं इरशादुर रहमान साहब, उनकी मुद्दीयत के अंदर मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। और ये जो मुकदमा है वही दफ़ात लगाई गई हैं जो इमरान खान साहब पर लगी हैं। इमरान खान साहब के ऊपर भी दहशत गर्दी का मुकदमा हुआ था ना, और वो जहाँ पे कहते हैं कि देखें आपके सामने दहशत गर्द खड़ा है, तो वही दफ़ात जो अगर इमरान खान साहब पर लगे तो वो गैर आईनी है, वो गैर कानूनी है, वो इख्तियारात से तजावुज़ है, वो इमरान खान साहब को दीवार से लगाने की कोशिश है। लेकिन अगर वही तमाम की तमाम दफ़ात एक खातून वज़ीर पर लगा दी जाएँ, एक वफाकी वज़ीर पर लगा दी जाए, तो फिर कानून की अमलदारी होती है, फिर कानून पूरी ताकत के साथ खड़ा होता है। वही जो दफ़ात है वो जो है जावेद लतीफ़ साहब पर भी लगा दी गई हैं, वही दफ़ात मरियम औरंगज़ेब पर भी लगा दी गई हैं, वही दफ़ात MD-PTV राशिद बेग पर लगा दी गई हैं, और वही प्रोग्राम का प्रोड्यूसर हैं उनके ख़िलाफ़ भी ये दफ़ात लगाकर 780A का मुकदमा वहाँ पर दर्ज कर लिया गया है। और दिलचस्प बात ये है कि इस मुकदमे के इंदराज के बाद एक ट्वीट आया है, वो ट्वीट बहुत ही ज़्यादा दिलचस्प है। वो ट्वीट आया है जनाब फवाद चौधरी साहब की तरफ से। फवाद चौधरी साहब अपने ट्वीट में क्या कहते हैं आप अपनी स्क्रीन पे भी देख सकते हैं। वो ये कहते हैं, अ वेलकम डेवलपमेंट, ये बड़ा अच्छा काम किया, तुझे मुकदमा दर्ज किया, बहुत अच्छा काम किया। उन्होंने लिखा है अ वेलकम डेवलपमेंट, आई कॉल अपॉन गवर्नमेंट ऑफ पंजाब PK कि मैं गवर्नमेंट ऑफ पंजाब से ये कहता हूँ दैट ऑल अक्यूज्ड शुड बी अरेस्टेड, कि तमाम मुल्ज़िमों को फौरी तौर पर गिरफ्तार किया जाए। एंड दिस शुड नॉट बी जस्ट अनदर रूटीन FIR, ये सिर्फ एक FIR नहीं होनी चाहिए जिस तरह बाकी FIR रूटीन के अंदर दर्ज हो जाती हैं ना, ये वैसी FIR नहीं होनी चाहिए। इस FIR पर कार्रवाई भी की जानी चाहिए और मुल्ज़मान को गिरफ्तार भी किया जाना चाहिए और मुल्ज़मान को कैफ़िर किरदार तक भी पहुंचाना चाहिए। फेयर एनफ, बिल्कुल ऐसा ही है। लेकिन फिर वही आ जाता ना इंसाफ का पैमाना। इंसाफ का पैमाना एक तरफ मुख्तलिफ होता है, दूसरी तरफ वो पैमाना मुख्तलिफ होता है। अगर जावेद लतीफ़ और मरियम औरंगज़ेब के ख़िलाफ़ FIR के इंदराज के ऊपर उनको गिरफ़्तार किया जाना चाहिए और गिरफ़्तार करना चाहिए, और ये गिरफ़्तार करेंगे भी, तो फिर यही उसूल इमरान खान पर क्यों इतलाक़ नहीं करता? फिर FIR के ऊपर जब गिरफ्तारी की बात होती है फिर ये क्यों कहा जाता है कि जनाब आप इमरान खान को गिरफ्तार तो करके दिखाएं, फिर आप इस्लामाबाद से बाहर निकल के दिखाना। यही फवाद चौधरी हैं जिन्होंने ये बात की भी है। इसका मतलब ये है कि पैमाना मुख्तलिफ है ना। फिर जब अदालत के अंदर बात जाती है तो अदालत भी आगे से ये कहती है कि जनाब ये अदालत तो ये इन चीज़ों को मानती नहीं है, ये दफ़ात को कैसे लगा दिया, ये दफ़ात को क्यों लगा दिया। हालांकि आज यही मुकदमा है जो जिसकी समाअत जारी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और वहाँ पर जॉइंट इंटेरोगेशन टीम ने इमरान खान के खिलाफ दहशतगर्दी का मुकदमा दर्ज करने को दुरुस्त करार दिया। उन्होंने कहा जनाब ये हमने जो मुकदमा दर्ज किया है ये बिल्कुल दुरुस्त है, ठीक है, लेकिन उस पर बहस क्या हो रही है कि जनाब वो कानून पढ़ के सुनाएं, ये सुप्रीम कोर्ट का फलां फैसला पढ़ के सुनाएं, ये सुप्रीम कोर्ट का फलां फैसला पढ़ के सुनाएं। उस फैसले के अंदर तो दहशतगर्दी का पर्चा दर्ज करने के लिए मुख्तलिफ चीज़ें बताई गई हैं कि जनाब इन नकात के ऊपर अगर खिलाफ वर्जी होगी तो दहशतगर्दी का पर्चा होगा। कहने के ऊपर दहशतगर्दी का पर्चा कैसे हो सकता है, तो फिर जावेद लतीफ़ पर दहशतगर्दी का पर्चा कैसे हो सकता है, फिर मरियम औरंगज़ेब पर दहशतगर्दी का पर्चा कैसे हो सकता है। मामला सिर्फ वही है कि जनाब जो मनु सूट करे वेलकम, जो किसी दूसरे को सूट करे वहाँ पर अदालतें जो है वो जानिबदार नहीं है। और अजीबो गरीब सा काम है जो इस वक्त
چل رہا ہے. اب اس میں سے اب آپ خود اب دیکھ لیں کہ کون سی چیز ہو سکتی ہے اور کون سی چیز نہیں ہو سکتی. عمران خان صاحب کے لیے میری نظر میں اس وقت یہ جو 25 اراکین اسمبلی کی بغاوت ہے، ان کی طرف سے چودھری پرویز الہی صاحب کو واضح طور پر اس بات کا پیغام ہے کہ جناب آپ کو ہم نے ووٹ نہیں دینا. عمران خان صاحب کے لیے پارٹی کو سنبھالنا مشکل ہو چکا ہے، کیونکہ خود ان کے اراکین ان کے خود اپنے کہنے کے مطابق ان کو بائی پاس کر کے اسٹیبلشمنٹ کو روزانہ سلام بھیجنا کہ بھائی سانو یاد رکھنا. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پہ گڑبڑ پل رہی ہے. اب اس چکر کے اندر عمران خان صاحب کے اوپر چونکہ مقدمات درج ہو چکے ہیں، وہ اپنے لیے لیول پلینگ فیلڈ کیسے تلاش کر رہے ہیں. لیول پلینگ فیلڈ یہ ہے کہ اگر میرے خلاف پرچہ آئے تو تہاڈے خلاف بھی پرچہ ہونا ہے. لہٰذا یہ لیول پلینگ فیلڈ ہے، یہ وہ ماحول ہے جو عمران خان صاحب بنا رہے ہیں. سیاسی میدان کے اندر مقابلہ کرنا بالکل مختلف چیز ہوتی ہے. الزامات کی سیاست کرنا اور جو میڈیا ٹرائل کرنا، یہ دو بالکل مختلف چیزیں ہیں. اب اگر ایوان کے اندر مقابلہ کرنا ہے تو میرا خیال ہے کہ اس کے لیے بھی ماحول بنتا چلا جا رہا ہے، اور اگر میڈیا ٹرائل کرنا ہے تو وہ تو عمران خان صاحب کا ثانی کوئی نہیں ہے میڈیا ٹرائل کرنے میں. اس کے اندر وہ یقینی طور پر کامیاب ہوں گے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس سارے سینیریو میں حکومتی اتحاد کیا کرتا ہے. وہ آرام سے بیٹھ کر نیرو کی طرح بانسری بجائیں گے، یا میدان عمل میں آنے کا بھی سوچیں گے، کیونکہ ان کا میدان میں آنا اور ٹف ٹائم دینا یا کم از کم اپنے نیریٹو کو ایک بلڈ کرنا، وہ ان کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے، جو بظاہر نظر نہیں آ رہا کہ وہ ایسا کچھ کر پائیں گے. اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.